ज़ियारत वारिसा और अज़मत हुसैन इब्न अली है। ये ज़ियारत वारिसा किसी आलिम की बनाई हुई नहीं है, किसी मौलवी की बनाई हुई नहीं है, किसी आम इंसान की बनाई हुई नहीं है, बल्कि ये ज़ियारत वारिसा में जो हुसैन इब्न अली पर सलाम है, ये सलीका हमें सिखाया है छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम। वारिसा की तशरीह करने से पहले सबसे पहला हुक्म जो ज़ियारत वारिसा के लिए और सबसे पहली ताकीद जो ज़ियारत वारिसा के लिए है वो ये है कि आप पहले गिरिये की अहमियत समझें, ताकि जब गिरिये की अहमियत आपकी समझ में आ जाए तो फिर अपने इमाम मजलूम के रोजे की तरफ रुख करिए और कहिए अस्सलामु अलैका या वारिस आदम असरफदिल्लाह। आंखों में आंसू हो, दिल रंजीदा हो और उसके बाद तुम्हारा इशारा तुम्हारे इमाम की तरफ हो। लिहाजा सबसे पहले मैं आपको गिरिये की अजमत बताना चाहता हूं और रोना कितना जरूरी है, रोने का सवाब क्या है, रोने की शरीयत में अहमियत क्या है और रोने के बाद मासूमीन की तरफ से आपको क्या क्या मिलता है और मासूमीन आपको किन किन हदाया से, किन किन तहाइफ से, किन किन गिफ्टों से मासूम आपको नवाजता है, एक गिरिये की वजह से। सबसे पहले मैं शुरू करना चाहता हूं पैगंबर अकरम की मशहूर मारूफ हदीस, कुल्लु ऐनिन बाकियतुन यौमल क़ियामा इल्ला ऐनुन बकत अलल हुसैन इब्न अली फ़इन्नहा ज़ाहिकतुन मुस्तबशिरतुन बिनईमिल जन्ना। रसूल फरमाते हैं हर आंख कयामत के दिन रोएगी, हर इंसान कयामत के दिन रोएगा, हर बशर गिरिया करेगा कयामत के दिन, इल्ला बकत अलल हुसैन इब्न अली, मगर वो आंख जो हुसैन इब्न अली पे गिरिया करती थी वो वहां नहीं रोएंगे। यानी जो आज आपको यहाँ रोने से मना कर रहे हैं, जो यहाँ आपके रोने को बिदअत बता रहे हैं, तो ये लोग जो यहाँ नहीं रो रहे हैं वो महशर में रोएंगे। और जो अब हुसैन इब्न अली पे रो रहे हैं, पैगंबर ने फरमाया फ़इन्नहा ज़ाहिकतुन मुस्तबशिरतुन बिनईमिल जन्ना, ये लोग महशर में मुस्कुरा रहे होंगे और इन्हें जन्नत की बशारत दे दी जाएगी। अब जिसको जन्नत की बशारत दे दी जाए, अब आपने समझा, जो दुनिया में रोया करते थे उन्हें जन्नत की बशारत दे दी जाएगी, जो दुनिया में रोने पे एतराज किया करते थे उन्हें जहन्नम की बशारत दे दी जाएगी, जिनको जन्नत की बशारत दे दी जाएगी वो मुस्कुराते हुए जन्नत में दाखिल होंगे, जिनको जहन्नम के बारे में बता दिया जाएगा वो रोते हुए जहन्नम में जाएंगे। अब अगर तुम्हें महशर के अजाब से डरना है, तुम्हें अजाब जहन्नम से बचना है, तुम्हें जन्नत की बशारत लेनी है, तो तुम्हें रसूल के नवासे पर, हुसैन इब्न अली पर, फातिमा के लख्ते जिगर पर, अली के नूरे नजर पर, मुसलमानों के पेशवा पर, दुनिया के कायद पर, हर बाशऊर, हर बाज़मीर, जिसका ज़मीर बेदार हो, उसके हाकिम के ऊपर तुम्हें रोना पड़ेगा। अब आपने समझा रोना कितना मेन है, गिरिया कितना अजीम है, रोने के बारे में क्या क्या नबी की बशारत है। और उसके बाद फिर हमारे और आपके पांचवे इमाम इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, लाओ अन्ना कतरतन मिन हाज़ा दम लवक़अत अला जहन्नम लअत्फ़अत हर्रहा। अगर अज़ादार के, मातमदार के, ज़ियारत वारिसा पढ़ने वाले के, मजलूम के गम में रोने वाले के, अगर एक अश्क अज़ार को, एक आंसू के कतरे को अगर जहन्नम पर डाल दिया जाए तो जहन्नम की आग ठंडी हो जाए। दुनिया तो इस दुनियावी आग का मुकाबला नहीं कर सकती कि जो बुझाई भी है जहन्नम की आग से, तो भड़कते हुए जहन्नम के शोले उनको कैसे बर्दाश्त करेगा इंसान। इमाम फरमाते हैं एक अश्क अज़ा में ताकत ये है
کہ اگر اسے جہنم پہ ڈال دیا جائے تو جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے۔ اب آپ نے سمجھا، جہنم کی آگ کو ٹھنڈی کرنا، دنیاوی آگ کو ٹھنڈا کرنا، یہ ابراہیم کا کارنامہ ہے، اور جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کرنا جناب ابراہیم کی سیرت پہ چل کے، حسین ابن علی پہ گریہ کر کے اگر ایک اشک عذاب نکل جائے تو عزادار کی طاقت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ایک اشک عذاب جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ آپ اس کے فلسفے کو سمجھیے۔ وجہ یہ ہے، آنسو تو لوگ اور بھی بہاتے ہیں، دنیا روتی ہے، دنیا گریہ کرتی ہے، کوئی اپنے گناہ پہ روتا ہے، کوئی اپنے رزق کے لیے روتا ہے، کوئی اپنی پریشانیوں میں روتا ہے، کوئی اپنی مصیبتوں میں روتا ہے، کوئی کسی رشتہ دار کے لیے روتا ہے، لیکن یہ خاصیت ہے اس رونے والے کی کہ جو حسین ابن علی پہ گریہ کرے، اس کی آنسو میں یہ طاقت کہاں سے آ گئی؟ آنسو دوسرے بھی بہا رہے ہیں، آنسو عزادار بھی بہا رہا ہے، تو اس عزادار کے آنسو میں طاقت کہاں سے آ گئی؟ کا وجہ یہ ہے کہ کوئی رومال ہے باعظمت جو ان آنسوؤں سے ٹکرا گیا ہے، جو آنسوؤں کو پہنچ کے آنسو لے گیا ہے۔ تو یہ ہمارا آنسو جیسے ہی رومال زہرا پہنچتا ہے تو اس کی قدر و قیمت اتنی بڑھ جاتی ہے، اتنی بڑھ جاتی ہے، یہ جہنم کی آگ ٹھنڈی کر دیتا ہے۔ ایک صلوات بھیج دیں محمد اور آل محمد۔ آج کی بیان تاکہ میں آپ کو ہموار کر سکوں، آج محرم کی پہلی تاریخ ہے، جب آپ ہموار ہو جائیں گے، جب آپ سمجھ جائیں گے، جب آپ یہ دیکھ لیں گے کہ ہمیں زیارت وارثہ کو کیسے پڑھنا ہے، ایسے نہیں جلدی سے نماز سے اٹھے اور جلدی سے پڑھنے لگے۔ اہتمام کریے، گریہ کریے، متوجہ کریے اپنے ذہن کو حسین ابن علی کی طرف، اور 2 قطرے اشک بہائیے، اس کے بعد زیارت وارثہ شروع کریے۔ یہ میری ماں بہنیں زیارت وارثہ پڑھتی ہیں، لیکن آج کے بعد جس طریقے سے میں بتا رہا ہوں اور آئندہ مجلسوں میں بتاؤں گا، اس طریقے کو فالو کیجئے گا، اس طریقے کو پڑھیے گا۔ پہلے گریہ کیجئے۔ کیوں گریہ کیجئے؟ اس کی وجہ آپ کو بتا رہا ہوں میں۔ اب آئیے چھٹے امام فرماتے ہیں، عجیب و غریب حدیث فضیل سے روایت ہے، یا فضیل من ذکرنا، جو انسان ہمارا تذکرہ کرے۔ اور یہ ساری روایات جو میں پڑھ رہا ہوں یہ علماء اہل تشیع کی معتبر ترین کتابوں میں، مثلا کامل الزیارات ابن قولوی، اور اسی میں 5ویں امام کی انہوں نے وہ حدیث نقل کی کہ اگر کوئی انسان خلوص دل سے مجلس برپا کرے، مجلس میں حاضر ہو، تو 5ویں امام فرماتے ہیں 2000 حج اور 2000 عمروں کی ضمانت میں لیتا ہوں کہ اس آنے والے کو 2000 حج کا ثواب اور 2000 عمروں کا ثواب ہوگا۔ یہ بھی اسی کامل الزیارات میں ہے۔ اب آپ نے دیکھا آنے کا ثواب، رونے کا ثواب، جس نے ہمارا ذکر کیا اور ذکرنا عندہ، یا اس کے سامنے ہمارا ذکر ہوا، ففاضت عینا، اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ غفر اللہ لہ ذنوبہ، اللہ اس انسان کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ وَلَوْ كَانَ مِثْلُ زُبَدِ الْبَحْرِ، اگرچہ وہ آنسو سمندروں کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہوں، یعنی اتنے گناہ ہوں جتنے سمندروں میں جھاگ ہوں، اگر ایک آنسو نکل جائے، غفر اللہ لہ ذنوبہ، پھر فرماتے ہیں مثل جناح الذباب، مکھی کے پر کے برابر بھی اگر کسی کی آنکھ میں خلوص کے ساتھ، اعتقاد کے ساتھ، حسین کے دین پر عمل کرنے کے ساتھ، حسین کے دین کو ماننے کے ساتھ، پابند شریعت ہونے کے بعد، ایسے ہی نہیں کہ بس ایسے ہی مصائب ہو رہے رو رہا ہے، نہیں، عزادار بنا رہے، حسین کے دین کو فالو کرے، حسین کی باتیں مانے، حسین کی سیرت پہ چلے، اس کے بعد اشک عذر بہائے، تو اگر ایک مکھی کے پر کے برابر بھی کسی انسان نے آنسو بہائے ہیں تو امام فرماتے ہیں اس کے گناہ چاہے سمندروں کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو، اللہ ان گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ لہذا دھوکے میں نہ آئیے گا، روایات معصوم کی اپنی جگہ موجود ہیں، لیکن یہ اس کے لیے ہے
आरिफन बिहक़्क़िल हुसैन, जो हुसैन इब्न अली का हक को पहचाने। यानी क्या मतलब, हुसैन इब्न अली को के बारे में ये अकीदा रखे कि वो मेरे इमाम है और उनकी इताअत मेरे ऊपर वाजिब है। लिहाजा बस मैं मसाइब की तरफ आने से पहले फिर आपको समझाना चाहता हूं, क्योंकि यह अशरा ज़ियारत वारिसा और अजमत हुसैन इब्न अली के ऊपर है, लिहाजा पहले ज़ियारत वारिसा पढ़ने से पहले मोमिन का पहला फरीजा यह है कि इंसान मुतवज्जे हो जाए दिल से हुसैन इब्न अली की तरफ, दुनिया को छोड़ दे, मुतवज्जे हो जाए हुसैन की तरफ। और जब हुसैन की तरफ मुतवज्जे हो जाए तो आंसू निकलेंगे, जब आंसू निकलेंगे तो आप पाक हो जाएंगे, जब पाक हो जाएंगे तो सलाम की आवाज आपकी वहां तक पहुंचेगी। कहीं ऐसा ना हो हमारे गुनाह हमारा सलाम ना पहुंचने दें। लिहाजा गिरिया करो, गिरिया करके हुसैन इब्न अली को अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, और सलाम करना मुस्तहब है, जवाब देना वाजिब है। मेरा इमाम हतमन जवाब देता है आप